नज़रीन मोहतरम, आज मैं आपको एक ऐसा अजीब व गरीब वाक़या बयान करूँगा कि जिसे सुनते ही आपके पाँव तले ज़मीन खिसक जाएगी। बनी इसराइल की एक इबादत गुजार औरत थी। वो लोगों के सामने तो बहुत बड़ी वलिया थी, लोगों के सामने तो वो अल्लाह ताला की महबूबा थी, मगर अल्लाह की ज़ात के सामने महबूबा नहीं बल्कि मरदूदा थी। लोग उसे बहुत बड़ी इबादत गुजार औरत समझते थे। उसके लाखों अकीदतमंद लोग थे, मुरीदीन और मुअतकिदीन थे, जो उसे दुआ मंगवाने के लिए आया करते थे। वक़्त गुज़रता गया। एक दिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ, उसकी ज़िंदगी का सूरज गुरूब हो गया। ये औरत फौत हो गई, मर गई, इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गई। खाक के सपुर्द करने लगे। कबल इसके के अजीज़ व अकारिब उस इबादत गुजार औरत की मैयत को कब्र के अंदर लिटा दे, कब्र के अंदर रखे कि अचानक लोगों की नज़र आसमान की तरफ गई तो लोग देखकर हैरान रह गए कि आसमान से एक ख़त उतरता उतरता मुर्दा औरत के सरहाने आ पड़ा। अजीज़ व अकारिब ने जब वो पर्चा उठाया और खोल के पढ़ा, तहरीर पढ़ने के बाद लोगों के पाँव तले ज़मीन खिसक गई। अकीदतमंदों के पाँव तले से ज़मीन निकल गई। हर एक की ज़ुबान पर अफसोस के कलिमात थे। लोगों ने तहरीर पढ़ी, उसके ऊपर लिखा था कि इस बद किरदार औरत को, इस गुनहगार औरत को इस कब्रिस्तान के अंदर मत दफनाना। अगर तुम दफनाओगे तो कब्रिस्तान के अंदर जितने भी मुर्दे पड़े हैं तुम्हारे हक़ में बद्दुआई देंगे, और मुर्दों के मुंह से निकली हुई बद्दुआ तुम्हारी नस्लों को उजाड़ के रख देगी। अगर तुम मुर्दों की बद्दुआओं से बचना चाहते हैं तो इस गुनहगार और घटिया तरीन औरत को, अल्लाह ताला के गज़ब का निशाना बनने वाली औरत को इस कब्रिस्तान के अंदर मत आना। लोग ये पढ़कर हैरान हुए और हैरानी की दलदल में फंस गए। कहने लगे, ये तो हमारी मुर्शिदा थी, हम तो उसके मुरीद थे, लाखों अकीदतमंद थे। ये तो बहुत बड़ी इबादत गुजार थी, मुत्तकी परहेज़गार थी। लेकिन पर्चे की दूसरी तरफ भी कुछ लिखा था। जब दूसरी तरफ लोगों ने पढ़ा तो उसके ऊपर लिखा था, अगर तुम जानना चाहते हो कि आखिर उसने कौन सी ऐसी गुनाह की है, तुम जानना चाहते हो कि ये तो इबादत गुजार औरत थी, आखिर उसने कौन से ऐसे जुर्म किए थे, कौन सी ऐसी गलती की थी कि इन ख़ताओं ने उसकी तमाम इबादत उसके मुंह पे मार के रख दिए, उसका कोई भी सुजदा कबूल नहीं होने दिया। आज ये इबरत का निशाना बनी हुई है और कब्रिस्तान के तमाम मुर्दे उसके दफन न करने की दुआएं मांग रहे हैं। या अल्लाह, हमें इस बद किरदार औरत से बचा लेना। अगर ये हमारे कब्रिस्तान के अंदर दफन हो गई तो उसको जो अजाब मिलेगा तो उसकी चीखों पुकार हमें भी परेशान करती रहेगी। कब्र के अंदर उसको दिए गए अजाब को देखकर हमें तकलीफ़ का सामना करना पड़ेगा, हमें परेशानी का सामना करना पड़ेगा। हमें इस बद किरदार औरत से बचा लेना। पर्ची के ऊपर लिखा था, अगर तुम ये जानना चाहते हो तो इस कब्रिस्तान के आखिर वाली कब्र के अंदर एक मुर्दा पड़ा हुआ है। कब्रिस्तान के आखिरी कोने कब्र है। इस कब्र के अंदर जो मुर्दा लेटा हुआ है, जाकर उससे पूछ लो, वो तुम्हें हकीकत बताएगा। वो तुम्हें इस इबादत गुजार औरत की हकीकत से आगाह करेगा। आखिर क्यों उसकी वजह से अहले कुबूर परेशानी में है। अब लोग परेशान हो गए कि हम में से कोई इतनी सलाहियत नहीं रखता कि वो मुर्दों के साथ कलाम करे। हम में से कोई इतनी ताकत नहीं रखता, कोई इतना बड़ा परहेज़गार नहीं है जो मुर्दों से हम कलाम हो, मुर्दों की बातों को समझे और हमें हकीकत से आगाह कर दे। आखिर उस औरत ने कौन सा गुनाह किया कि कब्रिस्तान के मुर्दे उसे बद्दुआएं दे रहे हैं। उनमें से किसी एक बुज़ुर्ग ने मशवरा दिया कि फ़लाँ इलाके में एक आलिम रहता है, हमने सुना है कि वो मुर्दों से कलाम करना जानते हैं। वो मुर्दों से कलाम करते हैं, उनसे बात करते हैं अल्लाह ताला की दी हुई अता से। अगर हम इस आलिम के पास चले जाएंगे, जाके उनको ये मसला बता दे, तो हो सकता है कि वो अल्लाह के हुक्म से हमारे साथ आ जाए और हमें इस हकीकत से आगाह कर दे। इसके मशवरे को सर आंखों पर रखते हुए अजीज़ व अकारिब ने मैयत को तने तनहा अकेला छोड़ के खुद अल्लाह के बुज़ुर्ग की तरफ चल पड़े। तमाम के तमाम लोग पूरा दिन आलिम को ढूंढते रहे। आखिरकार उसको आलिम मिल गया। लोगों ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के वली, हम बड़ी दूर से आए हैं, आप हम पे रहम करें, ये पर्चा पढ़े, इसके बाद जो आपका जी चाहे वो करना। आलिम ने वो इबरतनाक पर्चा पढ़ा। उसके ऊपर लिखा था कि ये गुनहगार औरत है, अगर उसको कब्रिस्तान के अंदर दफनाओगे तो कब्रिस्तान के तमाम मुर्दे तुम्हारे हक़ में बद्दुआई देंगे। उनकी बद्दुआ की वजह से तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, तुम्हारी नस्लें भी बर्बाद हो जाएंगे। इस औरत को इस कब्रिस्तान के अंदर मत दफनाना। लोगों ने कहा
کہ حضرت وہ تو بہت عبادت گزار تھی، ہر وقت وہ اللہ اللہ کرتی تھی، وہ دن کو روزہ رکھتی تھی، پوری پوری رات قیام کیا کرتی تھی، آخر اس نے کون سے ایسے گناہ کیے؟ ہم اس حقیقت سے آگاہ ہونا چاہتے ہیں۔ تو قبرستان کے آخری کونے ایک قبر ہے، اس کے اندر مردہ پڑا ہے، تمہیں سب کچھ بتا سکتا ہے، وہ حقیقت سے آگاہ کر سکتا ہے۔ اے اللہ والے، آپ مردوں کی بولیاں جانتے ہیں، مردوں سے کلام کرتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ چلیے نا، اس مردے سے پوچھ کے ہمیں بتائے کہ آخر یہ عورت کون سی ایسی گناہ کرتی تھی۔ اللہ کا ولی اللہ کے حکم سے ان لوگوں کے ساتھ چل پڑے، چلتے چلتے ڈھونڈتے ڈھونڈتے آخرکار اس قبر کے سرحانے پہنچ گئے جس کا نام کاغذ کے اوپر لکھا ہوا تھا، اس پر پہنچ گئے۔ اللہ کے ولی نے 2 رکعت نماز پڑھی، اس کے بعد دعا کی، دعا کرنے کے بعد اللہ کے ولی نے حکم دیا، ایک قبر کے اندر پڑے ہوئے مردے مجھے جواب دے اللہ کے حکم سے۔ اس بندے نے اللہ کے ولی کو سلام کیا اور جواب دیا، پھر کہا پوچھئے حضرت کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ اللہ کے حکم سے ولی نے پوچھا، یہ بتا یہ جو مردہ ہے جس کی وجہ سے قبرستان کے مردے پریشان ہیں کہ اگر یہ عورت ہمارے قبرستان میں دفنا دی گئی تو اس کو دردناک عذاب ملے گا، اور وہ عذاب ہمیں بھی تکلیف دے گا، ہمیں پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا، تو مجھے بتایا جائے کہ آخر یہ عورت کون تھی، اس نے کون سے ایسے گناہ کیے تھے، اس کے گناہوں نے اس کی تمام عبادات کو ضائع کر دیا، اس کو اللہ کے غضب کا نشانہ بنا دیا، اور عبادت گزار عورت کو اللہ نے لوگوں کے سامنے عبرت کا نشان بنا دیا۔ اس مردے کو اللہ نے بولنے کی طاقت عطا فرمائی۔ مردے نے آواز، اے بزرگ، اگر آپ حقیقت سے آگاہ ہونا چاہتے ہیں تو سچ یہ ہے کہ وہ مردہ عبادت گزار عورت میری بیوی تھی، وہ میری بیوی تھی، میں اس کا شوہر تھا، وہ عبادت گزار تھی، دن کو روزہ رکھتی تھی، پوری پوری رات قیام کیا کرتی تھی، وہ پوری رات عبادت میں مصروف رہتی تھی، رات اللہ کی حمد بیان کرتی تھی، لیکن وہ عبادت گزار تھی، میں گناہ گار تھا، میں گناہوں پہ گناہ کرتا رہا، لیکن میری بیوی عبادت گزار تھی۔ جب میں گناہ کرتا تھا تو میری بیوی مجھے میرے گناہوں کے طعنے دیتی تھی اور مجھے گناہ گار کہتا تھا، پرہیزگار بیوی مل گئی، پھر بھی تو گناہ کرتا ہے۔ میں دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تیرا ساتھ مجھے نصیب نہ کرے، جس طرح دنیا میں اللہ تعالیٰ میرا اور تیرا نصیب لکھا ہے، اس طرح میں دعا کرتی ہوں اللہ قیامت کے دن تیرے جیسے بد کردار انسان کے ساتھ مجھے نہ رکھے۔ جب وہ مجھے میرے گناہوں کے طعنے دیتی تھی تو مجھے بہت تکلیف ہوتی تھی، اندر سے روتا تھا۔ ایک دن میں اس کے دیے ہوئے طعنوں سے تنگ آ کر ہم نے دونوں ہاتھ اٹھائے، اے کریم رب، آج میں پکی توبہ کرتا ہوں، عبادت گزار عورت کو گواہ بنا کر کہتی ہوں، عبادت گزار عورت کو گواہ بنا کر توبہ کرتا ہوں، اے اللہ آئندہ کوئی گناہ نہیں کروں گا، میری توبہ قبول فرما، آئندہ میں کوئی گناہ نہیں کروں گا، میں توبہ کرتا ہوں، اے اللہ میری توبہ کو قبولیت کا شرف عطا فرما۔ بس ادھر سے سچے دل سے ایک آہ نکل گئی، آنکھوں سے 2-4 آنسو نکل پڑے۔ اللہ تعالیٰ نے میرا توبہ قبول کر لیا۔ قبولیت کی علامت یہ تھی، نشانی یہ تھی کہ اس کے بعد میں نے کوئی گناہ نہیں کیا تھا، جبکہ گناہ کرنے کا موقع بھی ملتا تھا، لیکن میں گناہ نہیں کرتا تھا، تو مجھے پکا یقین ہو جاتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے میری توبہ قبول فرما لی ہے۔ اب میں نے توبہ کر لی تھی، پھر بھی میری بیوی مجھے میرے گناہوں کے طعنے دیا کرتے، سب کا گناہوں کے تہ دیا کرتے تھے، تو شرابی تھا، تو کمینہ تھا، اللہ اکبر، عبادت پر فخر کرتی تھی، میں اس کا شوہر تھا، پورا دن اس کے لیے خاک چانتا تھا، کڑکتی دھوپ میں پورا دن خاک چانتا، روزی روٹی کماتا کہ مجھے کچھ ملے نہ ملے، مگر میری بیوی کو کچھ ملے، بیوی کو کھانے کے لیے کچھ مل جائے، پورا دن خاک چانتا، روزی روٹی کماتا، شام کو گھر آ کر خود اپنے ہاتھوں سے آٹا گونتا تھا، اپنے ہاتھ سے روٹی پکاتا تھا، روٹی تیار کر کے اپنے ہاتھوں سے خود بھی کماتا اور اپنی بیوی کو بھی کھلاتا، مسلح کے اوپر بیٹھی بیوی کے منہ میں بھی روٹی کا نوالا ڈال دیتا، اس وجہ سے کہ اس کا ایک پل بھی عبادت سے خالی نہ جائے، اور وہ خود بھی کام نہیں کرتی تھی، اس نے تمام کے تمام کام میرے سپرد کیے تھے، مزدوری بھی میں نے کرنی تھی، روٹی کا بندوبست بھی میرے ذمے تھا، اپنے ہاتھوں سے خود بھی کھاتا اور اپنی بیوی کو بھی کھلاتا، وہ کچھ نہیں کیا کرتی تھی، لیکن بجائے شکر گزاری کرنے کے جب غصہ آتا تھا تو یہ مجھے میرے سابقہ گناہوں کے طعنے دیا کرتے تھے، حالانکہ میں توبہ کر چکا تھا، اللہ تعالیٰ نے میری ان تمام گناہوں کو معاف کر دیا تھا، پھر بھی جب غصہ آتا تھا مجھے میرے سابقہ گناہوں کے طعنے دیا کرتے تھے، میرا دل دکھاتی تھی، میرے زخموں پر نمک چھڑکتے تھے، میں پورا دن روتا رہتا تھا، اس لیے روٹی روزی کا بندوبست بھی کرتا رہتا تھا، اس وجہ سے میں ہر وقت روتا رہتا تھا، میری آنکھوں سے خون کے آنسو نکلتے تھے،
रोते रोते मेरा जिगर फट गया, मुझे दिल का दौरा पड़ा और मैं मर गया, इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गया। मरने से पहले पहल मैंने दुआ की थी कि ए अल्लाह, क़यामत के दिन अगर तेरी ही इबादत गुजार औरत जन्नत में चली गई, जन्नत में मैं नहीं जाऊंगा, क्योंकि इस बदबख्त औरत ने खुद ही दुआ की थी कि मैं चोर के साथ जन्नत में नहीं जाऊंगा। अल्लाह ने मेरी तौबा कबूल फरमाई, अल्लाह ने मेरी दुआ भी कबूल फरमाई, अल्लाह ने उसकी इबादत गुजार मरदूद की दुआ भी कबूल फरमाई। उसने कहा, अल्लाह, क़यामत के दिन मैं उस गुनहगार के साथ नहीं रहना चाहती। अल्लाह ताला ने अपने फजल करम के सद मेरी तौबा को कबूलियत का शर्फ बख्शा। अल्लाह ताला ने तौबा की कबूलियत के सदक़े अल्लाह ने मुझे जन्नत में आला मकाम दिया, जन्नत में एक आला मकाम अता फरमाया है और मेरा ठिकाना अब जन्नत में है और इस औरत का ठिकाना जहन्नम में। नज़रीन मोहतरम, शोहर की न शुक्री ने, एहसान फरामोशी ने, शोहर के सामने किए गए तकब्बुर ने इबादत गुजार औरत के सब कुछ ज़ाया कर दिया। जब मर गई तो इसकी दामन में गुनाहों के सिवा कुछ भी नहीं था, एक नेकी भी मौजूद नहीं थी। तकब्बुर इंसान को तबाह व बर्बाद कर देता है, इंसान को जवाल का शिकार करके ही रहता है, इंसान को ज़लील ख्वार करके ही दम लेता है। शोहर की न शुक्री ने, जिन लोगों ने तुम्हारे ऊपर एहसान किया, जिन लोगों ने तुम पर एहसान की बारिश बरसाई, तुम पर नेमतों की बारिश बरसाई, उसका शुक्र अदा करना चाहिए। ज़िंदगी के हर लम्हे तुम्हारे और मेरे ऊपर गनीमत है, इन्हीं लम्हों में कुछ कर लिया करे। किसी का हक मत खाओ, किसी का हक खाकर किसी का माल ज़ब्त करके तुम क्या समझते हो। एक फ़कीर था, अल्लाह वाला था, दरवेश मलंग बाबा था। उसने कंधे पर चादर रखी हुई थी, कहीं जा रहा था। उधर से एक चोर दौड़ता हुआ आया और फ़कीर की चादर लेकर भाग गया। अब चोर उसे साथ लेकर भाग रहा था, साथ में कब्रिस्तान था। फ़कीर ने कब्रिस्तान की तरफ दौड़ लगा दी, जो इधर उधर भाग रहा था। किसी देखने वाले ने कहा, बाबा, तेरी भी अजीब कहानी है कि चोर लेकर उस तरफ भाग रहा है और तुम बजाय चोर के पीछे भागने के कब्रिस्तान की तरफ जा रहे हो। ये सुनकर बाबा जी ने कहा, बेटा, चोर को छोड़कर कब्रिस्तान की तरफ इसलिए भाग रहा हूँ कि ये चोर जो मर्जी चलाए, आखिर उसने आना ही तो इसी कब्रिस्तान में है। तो जब ये कब्रिस्तान में आएगा, उससे अपना हिसाब किताब लूँगा, उससे अपना हिसाब किताब लूँगा। नज़रीन मोहतरम, इसलिए किसी का हक मत खाओ। नज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अपने राय का इजहार कमेंट में ज़रूर दीजिए। मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारा हर आने वाला वीडियो बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफे का सबब बनती रहे।